बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं फरहान रफ़ी क़ादरी। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। फ़लस्तीन के जो इस वक्त की सूरत हाल है, इसको मैदान जंग नहीं कह सकते। जंग का नाम देना मेरे ख़्याल में उसको दुरुस्त नहीं है, क्योंकि जंग दोनों तरफ से होती है। जबकि वहाँ पर न मुसलमान मर्द, औरतों, बच्चों को कत्ल किया जा रहा है और बेदर्दी से कत्ल किया जा रहा है। बड़ी बड़ी इमारतों पर बम बरसा कर उनको ख़त्म किया जा रहा है, और ये काफ़ी अरसे से जारी है, ये आज से जारी नहीं। अगर इसकी तारीख़ उठा कर देखें तो तारीख़ के अंदर ये बात मिलती है कि यहूद की हमेशा कोशिश रही है कि वो इस फ़लस्तीन के एरिया में बैतुल मक़दस मस्जिद अक़सा के इर्द गिर्द आबाद होकर अपना एक मुल्क बनाएं और वहाँ पर अपने जो मंसूबे हैं वो पूरे करें। एक अलग टॉपिक निकल जाता है। इस पर बाकायदा तौर पर बहुत ज़्यादा किताबें मौजूद हैं। अगरचे लोग इसका इनकार करें, लेकिन वक्तन फ़वक्तन यहूदी हमें अपनी असलियत दिखा देते हैं। हम अजीब मुसलमान सेकुलर लिबरल किस्म के बन चुके हैं, तो हम तो आंखें बंद कर लेते हैं, लेकिन वो सदियों से अपने मकसद की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं। तो अब जब ये सूरत हाल होती है, पूरी दुनिया के अंदर एहतजाज शुरू हो जाता है, लेकिन जो ही बमबारी बंद हो जाती है फिर एहतजाज बंद हो जाता है। गोया कि वो आहिस्ता आहिस्ता मस्जिद अक़सा के करीब होते जा रहे हैं। हर साल कोई ना कोई वो शरारत, पहले उन्होंने ज़मीनें ख़रीद कर फिर उसके अंदर आबाद होना शुरू हुए, फिर वो सरेआम अब हर साल ख़ासकर मुक़द्दस अयाम के अंदर, रमज़ान के दिनों में या ईद उल अज़हा के करीब, या वो अयाम जो मुसलमानों के लिए इंतहाई मुक़द्दस होते हैं, उन दिनों में ये काम शुरू हो जाता है कि थोड़ा थोड़ा करके वो इमारतों को गिराते जाते हैं और मज़ीद क्लोज़ होते चले जाते हैं। हर साल प्रोटेस्ट किया जाता है, मज़म्मती बयान किए जाते हैं हुक्मरानों की तरफ से, लेकिन कोई भी उन मुसलमानों की हिफाजत के लिए जिहाद करने, जंग करने के लिए तैयार नहीं है। ना ही कोई मुसलमान और ना ही कोई काफिर मैं इसलिए कह रहा हूँ, गैर मुस्लिम मैं इसलिए कह रहा हूँ, क्योंकि गैर मुस्लिम पूरी दुनिया के अंदर ये दावा फैलाए हुए हैं कि हम अमन के दाई हैं, हम लोगों को उनके हुकूक देते हैं, हम इंसानियत को मानने वाले हैं। यहाँ पर आकर अमेरिका की इंसानियत भी ख़त्म हो जाती है, दीगर यूरोपियन कंट्रीज़ की इंसानियत भी ख़त्म हो जाती है, सब की इंसानियत ख़त्म हो जाती है और खामोश हो जाते हैं। मुहिब्बे इंसानियत के झूठे दावे से भी पर्दा उठ जाता है। पता चल जाता है कि ये सिर्फ़ हाथी के दांत दिखाने के और दिखाने के और वाला मामला है। अगर आप नक्शे के अंदर फ़लस्तीन को देखें तो फ़लस्तीन के इर्द गिर्द कोई काफिर मुल्क मौजूद नहीं है, गैर मुस्लिम कंट्री नहीं है, बल्कि उसके अराउंड मुस्लिम ममालिक मौजूद हैं 57 के करीब। किसी भी मुसलमान हुक्मरान की गैरत बेदार नहीं होती कि वो उनसे मुकाबला कर सके। मुकाबला न करने की वजह क्या है? नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हदीस पाक सुनन अबी दाऊद के अंदर मौजूद है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, करीब है कि तुम्हारे ख़िलाफ़ लड़ने वाले लोग इस तरह आएंगे जिस तरह खाने पर किसी को बुलाया जाता है, भाई आ जाओ, इर्द गिर्द आ जाओ, खा लो, इनको खा लो। सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हमारी तादाद उस वक्त कम होगी? हम थोड़े होंगे? नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बल्कि उस रोज़ तुम ज़्यादा होगे, इतने मुल्क बने होंगे, एक एक मुल्क के अंदर करोड़ों की आबादी होगी, एटमी पावर भी पास होगी, दुनिया की हर किस्म की अयाशी तुम्हारे पास होगी, दुनिया का हर किस्म का माल तुम्हारे पास होगा, टेक्नोलॉजी तुम्हारे पास होगी, अक्ल तुम्हारे पास होगी, लेकिन नहीं होगी तो गैरत ईमानी नहीं होगी। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नहीं, तुम उस वक़्त ज़्यादा होगे, लेकिन तुम सैलाब की जाग की तरह होगे। तो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे दुश्मनों के दिलों से तुम्हारी हैबत निकाल देगा। उन्हें पता होगा कि ये वो इनमें से कोई सलाहुद्दीन अय्यूबी नहीं आना, कोई मोहम्मद बिन कासिम नहीं आना, कोई काजी उस्मान नहीं आना, कोई महमूद गज़नवी नहीं आएगा। उन्हें पता होगा इनमें से कोई खालिद बिन वलीद जैसा नहीं आना, उनके अंदर गैरत जिहाद और गैरत ईमानी नहीं होगी। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह तुम्हारे दुश्मनों के दिलों से तुम्हारी हैबत निकाल देगा, वो तुमसे डरेंगे नहीं, तुम्हारे से मरऊब नहीं होंगे और तुम्हारे दिलों में वहन डाल देगा। तो अर्ज़ की गई, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वहन क्या है? तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, दुनिया से मोहब्बत और मौत से नफ़रत, ये वहन है। तो आज पूरे आलम इस्लाम के पास देखें कौन सी चीज़ मौजूद नहीं है। इनके हुक्मरानों के पास, इनके बादशाहों के पास, इनके शाहों के पास, शेखों के पास सब कुछ मौजूद है, लेकिन दुनिया की मोहब्बत और मौत से नफ़रत
اس وجہ سے یہ جہاد کی طرف نہیں جاتے، غیرت ایمانی ختم ہو گئی۔ اب سوال یہاں پر یہ اٹھتا ہے کہ بھئی ہم فلسطین کے مسلمانوں کی کس طرح مدد کریں؟ تو یہاں پر میں نے ایک پوسٹ بھی لگائی فیس بک پر کہ بھئی کس طرح سے ہم اپنے مسلمان بھائیوں کی مدد کر سکتے ہیں، کیونکہ کچھ سمجھ نہیں آتا، ہم جہاد نہیں کر سکتے، کس طرح جائیں جہاد کرنے؟ کوئی ایک بندہ عالم جہاد بلند کرے گا، اسی کے ملک کے ادارے اس کو اٹھا کے لے جائیں گے۔ فوج تو اس لیے بنائی تھی کہ وہ جہاد کرے، دیگر بندے اپنے کام کرتے رہے، مذہبی بندے اپنے کام کرتے رہے، لیکن اب فوج کا سارے ملکوں کی فوج کرتی کیا ہے؟ صرف اپنے مفاد کے کام کرتی ہے، اس کے علاوہ جو مفاد کے خلاف آئے گا اس کو پکڑ کر اندر ڈال دیتی ہے۔ حتیٰ کہ یہاں پر وہ اوریہ مقبول جان کا ٹویٹ بھی موجود ہے نا کہ اگر تمہیں یہ شک ہے کہ بھائی مسلمانوں کے اندر غیرت ایمانی، غیرت جہاد یا اپنے مسلمان بھائیوں کی مدد کرنا نکل گیا ہے تو سارے بارڈر کھول کے دیکھو نا، اعلان کر دو بارڈر کھول دو، ہم سائیڈ پہ ہو جاتے ہیں، جس نے جانا جائے فلسطین والوں کی مدد کرے، تو دیکھنا کیسے مسلمانوں کا سیلاب سمندر جو ہے وہ ان تک پہنچ جائے گا۔ تو ہم یہ کام کس طرح کریں؟ پاسبل نہیں ہے بائیکاٹ کرنے سے۔ بھائی بائیکاٹ کرنے کے لیے اتحاد چاہیے۔ ہم 500 کلو کی مرغی کا بائیکاٹ نہیں کر سکتے، ہم کس طرح بائیکاٹ کریں گے؟ اور بائیکاٹ کرنے سے کوئی فائدہ خاص نہیں ہوتا، کرنا چاہیے لیکن ہم نہیں کر سکتے۔ ایک بندے کے، 2 بندے کے، 3 بندے کے، جہاں پر ایک پروڈکٹ کو کروڑوں لوگ خرید رہے ہیں، وہاں پر 1000 اگر بند کر دے گا تو انہیں کیا نقصان ہوگا؟ کوئی بھی نہیں ہوگا، کیونکہ سوچ ہی نہیں ہے، مائنڈ ہی نہیں ہے۔ ہم کہتے ہیں فلسطین والے مر رہے ہیں، ہمارے گھر میں تو سکون ہے نا، پاکستان میں تو سکون ہے نا۔ یہی ہوا وہاں پر کہ آہستہ آہستہ انہوں نے جکڑنا شروع کیا اور بیت المقدس تک پہنچ گئے۔ آج ہمارا بھی ذہن بن چکا ہے، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ یہ بات ہے، سب سے پہلے تو ہمیں اپنے گھروں میں، ارد گرد رشتہ داروں میں علماء پیدا کرنے چاہیے کہ وہ شعور دیں، ہر علاقے کے اندر علماء پیدا ہوں، شعور دیں لوگوں کو اسلام کا، ہماری ہسٹری کیا ہے، ہمارا پیچھے بیک گراؤنڈ کیا ہے، کیونکہ ہم یہ بھولتے جا رہے ہیں۔ جب شعور ہوگا تو ہمیں تکلیف ہوگی کہ جیسا کہ روایات کے اندر آتا ہے کہ مومن جسم واحد کی طرح ہوتے ہیں، کہ جب جسم کے کسی ایک حصے کو درد ہوتی ہے تو سکون دوسرے کو بھی نہیں آتا۔ درد سارے میں ہو، نیند نہیں آتی، کھانے کو دل نہیں کرتا، داڑھ کے اندر درد ہو جائے پورا جسم کانپ جاتا ہے، کان کے اندر درد ہو جائے پورا جسم کانپ جاتا ہے۔ یہ کون سا جسم کا حصہ مردہ ہے کہ جناب والا ایک طرف بمباری سے مر رہے ہیں، مسلمان نہتے مسلمان مر رہے ہیں، بچے مر رہے ہیں، بوڑھے مر رہے ہیں، عورتیں قتل ہو رہی ہیں، لیکن فرق ہی کوئی نہیں، اپنی خرمستیاں، دل میں درد ہی کوئی نہیں۔ تو پھر ہم کیا کریں؟ ایک تو یہ ہے کہ علماء پیدا کریں، شعور دیں، لوگوں کے دلوں میں شعور دیں، بائی ہینڈ شعور دیا جائے کہ جناب ہم یہ ہیں، ہمارا بیک گراؤنڈ یہ ہے، ہم یہ لوگ ہیں، فلسطین ہمارا قبلہ اول ہے بیت المقدس۔ اور دوسری ایک بات بہت اہم ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ نے ارشاد فرمایا، مشہور و معروف حدیث پاک ہے کہ جب تم میں سے کوئی برائی کو دیکھے تو اسے چاہیے کہ اسے ہاتھ سے روک دے، اگر ہاتھ سے نہیں روک سکتا تو زبان سے روکے، اگر زبان سے نہیں روک سکتا تو دل میں برا جانے۔ کیا ہم اس سٹیج پر پہنچ چکے ہیں؟ ہاتھ سے تو نہیں روک سکتے، کیا ہم بول سکتے ہیں جس طرح میں ڈیلیور کر رہا ہوں؟ اگر بول نہیں سکتے تو کیا ہمارے دل کے اندر بھی نہیں ہے تکلیف؟ اور جو اہم چیز ہے، ہم جس کے اندر ہر مسلمان ٹریبیوٹ کر سکتا ہے، حصہ لے سکتا ہے، وہ ہے دعا۔ اگر مومن ہیں، ایمان والے ہیں تو دعا کو کمزور نہ سمجھے، کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا دعا عبادت کا مغز ہے، مومن کا ہتھیار ہے، ویپن ہے۔ جہاں پر جناب ایٹم بم کام نہیں کرتا، جہاں پر گولیاں ان کو زنگ لگ جاتا ہے، ان کے اوپر کپڑے پڑ جاتے ہیں، وہ جہاد کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، تو وہاں پر دعا کام دیتی ہے۔ اپنے مسلمان مظلوم بھائیوں کے لیے دعا ضرور کریں، کیونکہ کل بروز قیامت جب سوال ہو جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض ضرور کریں، مولا ہم کچھ کر نہیں سکتے تھے لیکن ہم نے ان کے لیے دعا ضرور کی تھی، تاکہ وہ ہمارے گریبان پکڑے نا کہ ہمارے اوپر ظلم ہو رہا تھا۔ ہاں، وہ جو 57 ملکوں کے حکمران ہیں ان کو حساب دینا پڑے گا کل قیامت کے دن۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔